अस्सलाम दोस्तों, मैं खुश आमदीद। मियां साहब ने जनाब मौलाना साहब ने टाले आज ये पक्की खबर आ गई है। मौलाना साहब के साथ जो नवाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई थी, उस मुलाकात के हतमी तौर पर कामयाब होने की कुछ इतलात मिल रही हैं और इस बात का भी इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि आने वाले 24 घंटों के दौरान मौलाना साहब के साथ आसिफ अली जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब की बनफ्से नफीस मुलाकात होने जा रही है। यानी नवाज शरीफ साहब आसिफ अली जरदारी साहब को अपने साथ गाड़ी में बिठा के लेके जा रहे हैं मौलाना साहब के घर, और वहां पर आसिफ अली जरदारी साहब और मौलाना साहब के दरमियान जो शिकवे शिकायतें हैं उनको दूर कराया जाएगा और जनाब मिलकर आगे बढ़ने का कोई ना कोई रास्ता वो हमवार किया जाएगा। ना सिर्फ ये बल्कि अलहदगी के अंदर जो नवाज शरीफ साहब की मौलाना साहब के साथ मुलाकात हुई है उसमें मौलाना साहब के सबसे बड़े इशू को भी नवाज शरीफ साहब की तरफ से एड्रेस कर लिया गया है और इस तरह एड्रेस किया गया है कि मुतमईन होंगे मौलाना साहब और मिर्चें लगेंगी जनाब भरपूर तरीके से पाकिस्तान तहरीके इंसाफ अल मारूफ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को कैसे। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है क्योंकि नवाज शरीफ ने जो मास्टर स्ट्रोक खेला है जिसके जरिए मौलाना साहब को अपने साथ चिमोड़ लिया है और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को धुतकार दिया है, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, मानी केस भी है और अब यकीनी तौर पर इस पेशरफ्त से लुत्फ भी उठाएंगे। दूसरा ये कि नवाज शरीफ साहब जो है उन्होंने जो है मौलाना साहब उनको ढाने की जो तरकीब निकाली है वो क्या है, और सबसे बढ़कर ये कि नवाज शरीफ हुकूमती इत्तेहाद को बरकरार रखने और चलाने के लिए क्यों कर सरगर्म हुए हैं। इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूंगा, लेकिन उससे पहले दो और खबरें हैं जो आपकी खिदमत में पेश करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है और एक एतराफ भी आपकी खिदमत में पेश करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है क्योंकि मामला है प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस का और आज दोपहर 12 बजे तक का टाइम था प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस के लिए नॉमिनेशन पेपर्स फाइल करने का। और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस आमिर फारूक साहब की चैम्बर में जो सदारती उम्मीदवार हैं उनकी तरफ से कागजात नामजदगी जमा कराए गए हैं। 3 मजमूई तौर पर कागजात नामजदगी जमा कराए गए हैं। एक कागजात नामजदगी जमा कराया गया है जनाब आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ से और उनकी तरफ से उनके वकील फारूक चिनाइक, उनके प्रपोजर और उनके सेकेंडर ने जनाब कागजात नामजदगी जमा भी कराए और जो है मिस्टर जस्टिस आमिर फारूक साहब जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर हैं इस्लामाबाद में इस सदारती इलेक्शंस के लिए, उनके सामने जाकर उन्होंने अपनी तायीद और तजवीज़ दोनों को इंडोर्स किया। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की तरफ से एक सरप्राइज डेवलपमेंट सामने आया है। सरप्राइज तो नहीं है खैर, लेकिन उनकी तरफ से जनाब महमूद खान अचकजई साहब को प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट नॉमिनेट कर दिया गया है और उनकी तरफ से भी बैरिस्टर गौहर खान साहब, जनाब उमर अयूब साहब और जनाब सरदार लतीफ़ खोसा ने जो हैं चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट मिस्टर जस्टिस आमिर फारूक साहब उनके चैम्बर में जाकर कागजात नामजदगी जमा कराए हैं और उसमें जनाब बैरिस्टर गौहर और जनाब अली मोहम्मद खान साहब वो प्रपोजर और सेकेंडर थे जनाब महमूद खान अचकजई साहब के हवाले से। अब महमूद खान अचकजई साहब की एंट्री बहुत ही ज़्यादा अहमियत की हामिल है क्योंकि ये वैसी ही एंट्री है जैसे माजी के अंदर, जिसने मैंने कल भी आपको एक वीडियो के अंदर आपको बताया था कि एक थूक का दरिया है जो चाट के जाना है। और रजी साहब का ये जुमला हमें बार बार याद आता है कि जनाब इनको उस वक्त तक मौत नहीं आनी जब तक ये अपना सारा थूका चाट नहीं लेंगे। होता ये है कि कल एक मुझे इंफॉर्मेशन शेयर की जाती है और अमूमी तौर पर जो इंफॉर्मेशन होती है वो या तो बिल्कुल क्लियर कट होती है, कैंडिड होती है कि जनाब ये होने जा रहा है और ये होगा। अदरवाइज जो इंफॉर्मेशन है वो बाज़ दफ़ा इशारों में आती है कि जनाब एक ऐसा शख्स जो है इमरान खान उसको प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट बना रहा है जिसको इमरान खान साहब बहुत ही ज़्यादा जिनका जलसों के अंदर मजाक उड़ाया करते थे और ख़ास अंदाज के ज़रिए उनको मुखातब किया करते थे। और फिर दूसरा इशारा ये दिया गया कि जनाब ये ऐसी शख्सियत होगी प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट जो है जिससे हालिया 24 घंटों के दौरान इमरान खान साहब की टीम की मुलाकात हुई है। अब अगर देखा जाए तो जब भी ये इशारे मिलते हैं तो यही बात ज़हन में आती है कि जनाब एक ऐसा शख्स जिसका इमरान खान मजाक उड़ाते थे और जलसों में उड़ाते थे वो मौलाना फजलुर रहमान साहब के अलावा कुछ नहीं। और हकीकत भी ऐसे ही है कि आप जौन सा मर्जी जो है जलसा इमरान खान का उठा के देख लें, वहां पर मौलाना साहब की तज़हीक ना हुई हो तो आप कहिएगा कि यार बिल्कुल ऐसा नहीं है। और जब ये गुफ्तगू हो रही थी उससे पहले जो मुलाकातें थी वो PTI के वफ्द की मौलाना साहब के साथ थी और ये मीडिया पर रिपोर्ट हुआ। महमूद अचकजई साहब के साथ मुलाकातें ज़रूर हुई हैं लेकिन वो मीडिया पर रिपोर्ट नहीं हो सकी, लिहाजा
لہٰذا میں نے اسی انفارمیشن کو اسیس کرتے ہوئے مولانا صاحب کا نام لے دیا، لیکن بعد میں پتہ چلا کہ جناب یہ مولانا صاحب کا ذکر نہیں تھا، یہ جناب محمود خان اچکزئی صاحب کا ذکر تھا۔ یہ جو مس کیلکولیشن ہوئی اس پر میں اپنے ویورز سے معذرت چاہتا ہوں، لیکن بعض دفعہ اس طرح کی اونچ نیچ ہو جاتی ہے، اور مجھے یقین ہے کہ آپ چونکہ میرے اندازے کی غلطی نہیں، تو جو چیز سامنے آ رہی تھی، جس طریقے سے اشارہ مل رہا تھا، وہ مولانا صاحب کی طرف اشارہ کر رہا تھا، لہٰذا میں نے اس کو مولانا صاحب کے ساتھ ریلیٹ کر دیا۔ لیکن بات یہ ہے کہ مولانا صاحب ہوں یا محمود اچکزئی صاحب ہوں، یہ دونوں شخصیات ایسی ہیں جن پر عمران خان صاحب اور ان کی ٹیم بہت ہی زیادہ اعتراض کرتی رہی۔ اگر آپ پاکستان تحریک انصاف کے ماضی میں لی جانے والے ٹویٹس کو دیکھیں، جہاں پر محمود اچکزئی، بلکہ ایک ویڈیو اس وقت وائرل ہے، دھرنے کے دور کی ویڈیو ہے، جہاں پر عمران خان صاحب محمود اچکزئی صاحب کی ممکری کر رہے تھے، ان کا مذاق اڑا رہے تھے، اور آج عمران خان صاحب نے ان کو پریزیڈنشیل کینڈیڈیٹ بنایا ہے۔ لہٰذا عمران خان صاحب کے نزدیک موقع محل کے مطابق اپنی پوزیشن کو چینج کرنا کوئی معنی نہیں رکھتا، اور اصل میں پرابلم آتی ہے ان کے ووٹرز اور سپورٹر کے لیے، جو عمران خان کے کہنے پر عمران خان کہتا ہے ہوش تو وہ شروع ہو جاتے ہیں، عمران خان کہتا ہے چپ کر جو تو وہ چپ کر دیتے ہیں۔ وہ اس طرح کی جب سچویشن آ جاتی ہے تب ذرا تھوڑی سی پرابلم کریٹ ہوتی ہے، اور مجھے ایسے ہی لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی طرف سے آج محمود خان اچکزئی صاحب کو پریزیڈنشیل کینڈیڈیٹ بنانے کے بعد وہ تمام لوگ جو محمود خان اچکزئی صاحب کا عمران خان صاحب کے کہنے پر مذاق اڑایا کرتے تھے، ان کو ٹرول کیا کرتے تھے، آج ان کے اندر، ان کو محمود خان اچکزئی صاحب کے اندر ہر طرح کی صفات نظر آ رہی ہوں گی، ہر طرح کی خوبی نظر آ رہی ہوگی، ان کے کریکٹر کے اندر کسی طرح کی کوئی خامی نہیں ہوگی، ان کی جمہوریت پسندی میں کسی طرح کی کوئی خامی نہیں ہوگی، ان کی سیاست پر کسی طرح کا کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ آج صورتحال بدل گئی ہے، وہ جو شفٹ ہے نا وہ آ گیا ہے۔ دوسری جانب ایک اور امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور وہ ہوئی ہے ایوان بالا میں، جہاں پر کچھ اجنبی گھس آئے، اور ان کے انکشاف نے بھی بہت ہی زیادہ اہمیت رکھ دی ہے۔ اجنبی کو کہتے ہیں اسٹرینجر ان دا ہاؤس۔ معاملہ یہ ہے کہ ایک ایسا شخص جو اسمبلی کا ممبر نہ ہو، نہ قومی اسمبلی کا نہ سینٹ کا، اگر وہ اس اجلاس کے اندر موجود ہو تو اس کو کہا جاتا ہے اسٹرینجر ان دا ہاؤس، اور خاص طور پر وہ لوگ جن کا اسمبلی کے ساتھ تعلق ہی نہ ہو یا وہ استعفیٰ دے چکے ہوں، تب بھی ان کو اسٹرینجر آف دا ہاؤس کہا جاتا ہے۔ ایشو یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 9 مارچ کو صدارتی انتخاب کا شیڈول کا اعلان کر دیا، اور اس کے ساتھ ہی وہ تمام اراکین اسمبلی جو دونوں نشستوں پر منتخب ہوئے تھے، صوبائی اسمبلی میں ہوئے، قومی اسمبلی میں ہوئے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ ایوان بالا کے ممبر بھی تھے، ان کو ایک سیٹ کو چھوڑنا تھا، یا تو ان کو نیشنل اسمبلی کی سیٹ چھوڑنا تھا، یا ان کو پروونشل اسمبلی کی سیٹ چھوڑنی تھی، یا ان کو سینٹ کی سیٹ چھوڑنی تھی۔ اور پھر 6 اراکین ایسے سامنے آئے جنہوں نے اپنی پروونشل اسمبلی یا نیشنل اسمبلی کی سیٹ کو ریٹین کرنے کے لیے سینٹ کی سیٹ کو چھوڑا، جس میں یوسف زئی گیلانی صاحب ہیں، جس میں جناب صادق سنجرانی صاحب ہیں، جس میں جناب سرفراز بگٹی صاحب ہیں، جس میں جناب یوسف زئی گیلانی ہیں، جس میں جناب نثار کھوڑو ہیں، جس میں وہ ہیں ایک اور ڈیر صاحب ہیں، ڈار صاحب، لیاقت ڈار صاحب، انہوں نے بھی یہ جو اپنی سیٹس ہیں وہ چھوڑی۔ لیکن یہ جو اجلاس ہے سینٹ کا، اس کے اندر اچانک جو 2 اراکین ہیں پیپلز پارٹی کے، نثار کھوڑو اور جناب متاب ڈار صاحب، یہ انہوں نے اس کے اندر شرکت کی ہے، اور یہ جو ہے نا یقینی طور پر اس آئینی شق کی صریحاً خلاف ورزی ہے، اور ان کی اس خلاف ورزی پر ابھی تک کوئی کارروائی نہیں ہوئی، اور نہ ہی ان سے یہ پوچھا گیا کہ جناب آپ ممبر نہیں تھے تو آپ سینٹ کے اجلاس میں کیا کرنے گئے تھے، یا انہوں نے اس بات وہ جو ہے یہ کہہ دیا ہے کہ جناب ہم نے سندھ اسمبلی کی رکنیت سے حلف چونکہ اٹھا لیا ہے، لہٰذا اب یہ وہاں پر ممبر نہیں بن سکتے۔ یہ اب اس پر دیکھنا ہے کہ کون سی یہ جو قانونی سچویشن ہے یہاں پر ڈیولپ ہوگی۔ البتہ 10 اراکین ہیں سینٹ کے جو الیکشنز پریزیڈنشیل الیکشن کے اندر جن کے ووٹوں کی کمی ہوگی۔ اصولی طور پر سینٹ کے جو الیکشنز ہیں وہ ہونے ہیں 15 مارچ کو، اور جو سیٹیں ہیں نیشنل جو سینٹ کی جو خالی ہو چکی ہیں ان کو پر کیا جائے گا، لیکن قواعد کے مطابق پریزیڈنشیل الیکشن ہو سکتا ہے جبکہ سینٹ کے اندر جو اراکین ہیں وہ 50% سے زیادہ ایوان کے اندر موجود ہوں، یعنی ان کی مجموعی تعداد 50% سے زیادہ ہو، تب سینٹ کا الیکشن کیا ہو سکتا ہے۔ اسی وجہ سے یہ جو 10 سیٹس ہیں یہ بہت ہی زیادہ اہمیت کی حامل ہیں پریزیڈنشیل الیکشن کے لیے جو خالی ہیں، اور اس کے لیے 6
सीटों के ऊपर ज़िमनी इंतखाब हो रहा है और इन 6 में से 2 सीटों के हामिल अफराद का मैंने आपसे जिक्र किया कि वो यहाँ पर मौजूद है। और मैं मुसलसल आपको इस हवाले से आगाह कर रहा हूँ कि मौजूदा सूरत हाल में अगर नवाज शरीफ साहब और आसिफ अली जरदारी साहब मिलकर MQM और जमीयत उलमा इस्लाम दोनों को राज़ी नहीं करेंगे, तब जो है इनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी आसिफ अली जरदारी साहब के लिए इलेक्शन जीतना। क्योंकि जो सूबाई असम्बलियाँ हैं वहाँ पर वोटों की मजमूई तादाद है 65, जो बलूचिस्तान असम्बली के बराबर है। और बलूचिस्तान के अंदर मौलाना साहब के और महमूद अचकज़ई साहब के वोट्स मौजूद हैं। और मौलाना साहब के जो दरीना ताल्लुकात हैं वो अगर नवाज शरीफ साहब के साथ भी हैं तो वो महमूद खान अचकज़ई साहब के साथ भी हैं। लिहाजा आसिफ अली जरदारी साहब को कंफर्टेबली जिताने के लिए नवाज शरीफ साहब को, मौलाना साहब को ना सिर्फ राज़ी करना होगा बल्कि उन्हें आसिफ अली जरदारी साहब के कैंप में भी लाना होगा। और यही वजह है कि नवाज शरीफ साहब ने कल जाकर खुद मौलाना साहब की रिहाइशगाह पर उनके साथ मुलाकात की है। अब इस मुलाकात के अंदर जिस तरह मैंने आपसे कहा कि इतलात ये मिल रही हैं कि उनको ना सिर्फ ढा लिया गया है, नवाज शरीफ कहते मैं उन मिलन गया था मैं उन्होंने टा लिया, तो उनको उन्होंने टा तो लिया है, लेकिन इसका भी हतमी ऐलान उस सूरत में होगा जब आसिफ अली जरदारी साहब के साथ उनके गिले शिकवे होंगे और आसिफ अली जरदारी साहब जो है उनके साथ अपने मामलात को तय करेंगे। अलबत्ता सबसे इंपॉर्टेंट इशू है मौलाना साहब का, वो है इंतखाबी धांधली का। मौलाना साहब ने कल भी नवाज शरीफ साहब के साथ जो मुलाकात हुई है उनकी 1 to 1, उस मुलाकात में इस बात का जिक्र किया है कि मेरे मैंडेट को चुराया गया, जिस पर नवाज शरीफ साहब और मुस्लिम लीग नून के वफ्द ने मौलाना साहब की खिदमत में अर्ज किया कि जनाब आपका जो मैंडेट है वो पंजाब में नहीं है, सिंध में नहीं है, आपका मैंडेट है खैबर पख्तूनख्वा में। और आपका मैंडेट खैबर पख्तूनख्वा में ना मुस्लिम लीग नून ने चुराया है और ना ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने चुराया है। आपका मैंडेट उन लोगों ने चुराया है जो आपके साथ इस वक्त मुलाकातें कर रहे हैं और आपको अपोजिशन में शामिल करके आपकी स्ट्रीट पावर को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करते हुए आपको रियासत के सामने खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं। लिहाजा आपको अगर जद्दोजहद करनी है तो अपने मैंडेट के लिए उन लोगों से के खिलाफ करनी है जिन्होंने आपका मैंडेट चुराया, ना कि आपके मैंडेट चुराने वालों के साथ मिलकर आपने उन लोगों के खिलाफ जद्दोजहद करनी है जो आपको आपका मैंडेट वापस दिलाना चाहते हैं। बताया ही जा रहा है कि इस चक्कर के अंदर नवाज शरीफ साहब ने मौलाना साहब के सामने एक प्रपोजल रखा है। मौलाना साहब को यह बात बावर कराई गई है कि इस वक्त नेशनल असम्बली के अंदर या मुल्क में मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर धांधली का बहुत ज़्यादा शोर है। और उन्होंने मौलाना साहब को इस बात का जिक्र किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है या बाकी जो जमातें हैं वो अपने अपने तौर पर अपने अपने मैंडेट के ऊपर डाका डाले जाने की बात कर रही हैं। और उन्होंने कहा कि मैं ये चाहता हूँ कि इस इशू को वज़ीर आज़म के और प्रेसिडेंट के इंतखाब के बाद एड्रेस किया जाए। और उन्होंने कहा कि फिर उन्होंने एक मिसाल दी, उन्होंने कहा कि जिस वक्त पनामा का चक्कर चल रहा था उस वक्त मुझे ये तजवीज़ दी गई कि मैं पार्लियामेंट्री फोरम पर एक पार्लियामेंट्री कमेटी बनाकर, जिसके लिए उस वक्त इमरान खान साहब की जमात जो असम्बली में मौजूद थी उन्होंने भी इस बात का मुतालबा किया था कि एक पार्लियामेंट्री कमेटी बनाई जाए जो पनामा के इशूज़ का जायज़ा ले सके। लेकिन नवाज शरीफ साहब ने पार्लियामेंट्री कमेटी बनाने की बजाय जुडिशल इंक्वायरी को तरजीह दी और जुडिशल इंक्वायरी का नतीजा पनामा केस में नवाज शरीफ साहब की इक़्तिदार से बेदखली और ताहयात नाअहली की सूरत में निकला। नवाज शरीफ साहब ने कहा है मौलाना साहब को कि जनाब इस मर्तबा ये वाला जो सियासतदानों की जो डोमेन है उस डोमेन को हम किसी भी सूरत नज़रअंदाज करने के लिए तैयार नहीं हैं। और उन्होंने मौलाना साहब को ये पेशकश की है और उनको इस बात से आगाह भी किया है कि सदारती इलेक्शन और प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन ख़त्म होने के बाद वो खुद नेशनल असम्बली में खिताब भी करेंगे और नेशनल असम्बली में खिताब करते हुए वो लोग कौम को यकजा करने के लिए इख्तलाफात को भुलाने का पैगाम भी देंगे और इंतखाबी धांधली को एड्रेस करने के लिए एक पार्लियामेंट्री कमेटी बनाने की तजवीज़ भी देंगे। और मुमकिना तौर पर उस कमेटी को हेड करने की जिम्मेदारी मौलाना फजलुर रहमान साहब को भी देंगे, क्योंकि मौलाना साहब इस वक्त पीपल्स पार्टी की ज़रूरत भी है, नून लीग के भी वो साथ हैं और जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो भी उनके साथ राब्तों में है। लिहाजा मौलाना साहब के ऊपर कंसेंसस हो सकता है कि वो इस पार्लियामेंट्री कमेटी को हेड कर सके जो
دھاندلی کے ایشوز کو دیکھے گی۔ نہ صرف یہ بلکہ مولانا صاحب نے اور نواز شریف صاحب نے اس بات پر بھی تجویز دی ہے کہ اگر اس کمیٹی کی فائنڈنگز میں اس بات کا ذکر ہو جاتا ہے کہ جناب ادارہ جاتی دھاندلی ہوئی ہے یا وسیع پیمانے پر دھاندلی ہوئی ہے، تو اس کے نتیجے میں 1-1.5 سال کے بعد ری الیکشن کے ایسپیکٹ پر بھی غور کیا جائے گا، اور اس کے لیے اسی پارلیمنٹری وہ جو کمیٹی ہے اس کے فورم کے اوپر بات کی جائے گی، اور اس پارلیمنٹری کمیٹی کے اندر تمام جماعتوں کے جو اراکین ہیں وہ موجود ہوں گے، اور تمام جماعتوں کے اراکین سے، تمام جماعتوں کے لیڈر سے ریکویسٹ کی جائے گی کہ وہ اپنی پارٹی کے ایسے لوگوں کو اس کمیٹی کے لیے نومینیٹ کریں جو معاملہ فہم بھی ہوں اور چیزوں کو لے کر آگے چلنے کے لیے، یعنی وسیع تر کنسنسس کو ڈیولپ کرنے کے لیے رول پلے کر سکیں۔ تماش بین نہ ہو جو اندر والی باتیں اٹھا کر باہر آ کر ڈسکس کرنا شروع کر دیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ چیز سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوگی۔ البتہ ان کا یہ کہنا تھا نواز شریف صاحب کا کہ یہ کمیٹی ہم آپ کے لیے تیار بنانے اور آپ کو اس کو ہیڈ کر کے دینے کے لیے تیار ہیں، اور یہی وہ ایشو ہے میرے خیال میں جو اس وقت سب سے زیادہ امپورٹنس کا حامل ہے۔ ایک جانب مولانا صاحب ہیں جو اپنے مینڈیٹ کو لے کر اس وقت جو ہے احتجاج کر رہے ہیں، دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف ہے جو اپنے مینڈیٹ کے لیے جو ہے وہ اس وقت احتجاج کر رہی ہے، اور یہ اگر ان کے ایشوز کو ایڈریس کر لیا جائے اور کمیٹی کو ہیڈ کریں مولانا صاحب، تو یہ بالکل ویسی ہی سچویشن ہوگی جس کا میں نے آپ کے ساتھ گفتگو کے آغاز میں ذکر کیا۔ مولانا راضی ہو جائیں گے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف ممکنہ طور پر جو ہے وہ اختلاف کرے گی، اور اس کے نتیجے میں دھاندلی کے ایشوز پر پاکستان تحریک انصاف کا بیانیہ کمزور ہو سکتا ہے۔ یہ اس کا ایک ایسپیکٹ ہے، لیکن اگر وہ نواز شریف کی اس تجویز کو قبول کرتے ہوئے اس کمیٹی میں شامل ہو جاتے ہیں، تب نواز شریف کی سپریمیسی نہ صرف ڈیولپ ہو جائے گی بلکہ پاکستان تحریک انصاف اس کے بعد روڈز پر آ کر کسی طرح کی دھاندلی کے خلاف کیمپین چلانے کی پوزیشن میں نہیں ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ نواز شریف صاحب کا نہ صرف ماسٹر سٹروک ہے بلکہ یہ اس بات کا بھی واضح پیغام ہے کہ نواز شریف اگلے 5 سال کے لیے سیاست کرے گا، بھرپور طریقے سے کرے گا، اور گج وج کے کرے گا۔ نہ صرف سیاست کرے گا بلکہ جو ہے نا وہ مرد سیاست ہو کے ان تمام لوگوں کو انگلیوں کے اوپر نچائے گا بھی، اور اس کا یہ پہلا ثبوت سامنے آ گیا ہے۔ اپنے جگہ ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔